सकून महरम नावल बाय हरम शाह एपिसोड 1। कमर तक आते बालों की ऊंची पोनी बनाकर सफ़ेद यूनिफॉर्म में आईने के सामने खड़ी वो अपना जायज़ा ले रही थी। इस सादे से यूनिफॉर्म में भी इसका नोखेज़ हुस्न इसे दिलकश बना रहा था। गुलाबी होंठों पर एक मुस्कुराहट आई थी। अलीहा, बेटा जल्दी आओ, नाश्ता ठंडा हो रहा है। अपनी माँ की आवाज़ पर इसने अपना बैग पकड़कर कंधे पर डाला और बावर्ची खाने में आ गई, जहाँ इसकी माँ नाश्ता तैयार करके रख चुकी थी। कितनी देर लगाती हो तुम तैयार होने में? बस निकल जाएगी तो कैसे जाओगी भला? खदीजा ने गर्मा गर्म आलू का पराठा प्लेट में रखकर अलीहा के सामने करते हुए कहा। तैयार होने में देर नहीं लगी थी अम्मा, बस शीशे में खुद को देखा और देखती रह गई, क्योंकि इतनी प्यारी बेटी पे आपने पैदा की है। सच्चे कभी कभी लगता है खुद की ही नज़र ना लग जाए मुझे। अलीहा पराठे की प्लेट पकड़कर खदीजा के पास पीढ़ी पर बैठ गई। झल्ली कोई नहीं लगती नज़र वज़र, तुम्हें पता नहीं कहाँ से सोनी हो, तुम बिल्कुल बंदरी लगती हो मुझे तो, खदीजा ने हंसते हुए कहा तो अलीहा का मुंह बन गया। कभी गौर से देखा हो बेटी को तो पता चले ना कितनी प्यारी है, लेकिन आपको क्यों प्यारी लगूंगी? आपके बजाय अपने अब्बा पर जो गई हूँ, अलीहा ने इतरा कर खदीजा से कहा। तुम और खदीजा मुस्कुरा दी। चलो खाना खाओ, देर हो रही है। अलीहा हाँ में सर हिलाती आलू के पराठे से खूब इंसाफ करने लगी। खाना खाकर इसने अपना बैग संभाला और चादर खुद पर ओढ़ ली। चलो अम्मा पैसे दो। अलीहा ने हाथ आगे बढ़ाया तो खदीजा ने दुपट्टे के कोने से 100 रुपये का नोट निकाल कर इसके हाथ पर रखा। बस फिलहाल इतने पे ही गुजारा करो बेटा। खदीजा के संजीदगी से कहने पर अलीहा का मुंह मजीद बन गया। सारी ज़िंदगी गुजारा ही करना सीखा है बस। अलीहा ने वो नोट गुस्से से मुट्ठी में पींचा और घर से निकल गई। खदीजा सर्द आह भर कर रह गई। इनकी दुनिया में बस वो दोनों ही तो थीं, खदीजा और इनकी 17 साला इकलौती बेटी अलीहा कासिम। जब अलीहा महज से 7 साल की थी तब ही खदीजा के शौहर कासिम एक हादसे में वफात पा गए थे। इसके बाद से खदीजा ने खुद ही अपनी बेटी को पाला था। घर की बैठक में एक छोटी सी दुकान थी, जिससे घर का खर्चा चलाने के साथ साथ वो अलीहा की पढ़ाई का भी खर्चा उठा रही थी। अपनी बेटी को उन्होंने कभी किसी कमी का एहसास नहीं होने दिया था। कुछ भी करके वो इसकी ज़रूरियात पूरी कर रही थी, लेकिन इंसान की ज़रूरियात तो पूरी की जा सकती है मगर इसकी ख्वाहिशात नहीं। अलीहा की ख्वाहिशात बहुत ऊंची थीं, जिन्हें पूरा करना इस बूढ़ी माँ के बस में नहीं था। फिर भी अपनी औलाद की खातिर वो हर मुमकिन कोशिश करती थी कि इसकी हर ख्वाहिश का मान रख सकें। अलीहा कासिम, मार्क्स देखो अपने 20 में से 7। मुझे ये बताओ पास होने का इरादा है तुम्हारा या नहीं? अपनी फिज़िक्स की टीचर के गुस्से से पूछने पर अपनी जगह पर खड़ी अलीहा ने सर झुका लिया। अपना नहीं तो कम अज़ कम अपनी बूढ़ी माँ का ही एहसास कर लो, जो न जाने कैसे तुम्हें इतने अच्छे कॉलेज में भेज रही हैं, तुम्हारी फ़ीस का खर्चा उठा रही हैं, और तुम हो कि तुम्हें ज़रा एहसास नहीं है इस चीज़ का। मैडम के चिल्लाने पर अलीहा ने जब्त से अपनी मुट्ठियाँ भींच लीं। यूँ क्लास के सामने की जाने वाली बेइज्जती पर इसका दिल कर रहा था चीख उठे, लेकिन ऐसा करके वो अपनी मज़ीद बेइज्जती नहीं करवाना चाहती थी। अगर सेकेंड ईयर क्लियर करना है तो पढ़ाई पर तवज्जो दो, तुम्हारे फैशन काम नहीं आएंगे पेपर में। मैडम ने इतना कहकर इसे बैठने का इशारा किया तो अलीहा चुपचाप बैठ गई, जबकि आंखों में गुस्से और जब्त के आंसू तैरने लगे थे। बेल होने की आवाज़ पर वह जल्दी से उठकर क्लासरूम से बाहर निकल गई। अलीहा इसकी अकलौती सहेली अम्मारा इसे वाजे देती इसके पीछे आई, लेकिन अलीहा रुकी नहीं। कैंटीन में आकर अलीहा ने गुस्से से अपना बैग मेज़ पर फेंका और खुद कुर्सी पर बैठ गई। उफ, इतना गुस्सा! अम्मारा ने इसके सामने वाली कुर्सी पर बैठते हुए कहा। मैडम समझती क्या है खुद को, सबके सामने मेरी बेइज्जती कर दी। भला मैं पढ़ूँ ना पढ़ूँ, इनको क्या, अपने काम से काम रखे। अलीहा ने गुस्से से कहा, जबकि छोटी सी सतवान आँख और भरे भरे गाल गुस्से से सुर्ख होकर इसे मज़ीद हसीन बना रहे थे। आइज़त के गुस्से में तो तुम और भी प्यारी लगती हो, अम्मारा ने अलीहा का गाल खींचकर कहा। और इनकी बातों की परवाह मत करो, बस हमारी बेइज्जती करने की ही तो पैसे लेती हैं। तुम ना इनकी बातें एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल दिया करो। अम्मारा ने लापरवाही से कंधे उचकाकर कहा। हाँ, मैं इनकी किसी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया करूँगी, लेकिन अम्मारा, मेरे ख्याल में मुझे अब अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए, वरना वही ना हो मैं सच में फ़ेल हो जाऊँ। अलीहा ने परेशानी से कहा तो अम्मारा कहकहा लगाकर हंस दी। अरे तो तुमने कौन सा पढ़ लिख कर डॉक्टर बनना है? ये कॉलेज लाइफ बार बार तो नहीं आएगी जो पढ़कर बर्बाद करोगी। एंजॉय करो इस ज़िंदगी को यार, अम्मारा ने लापरवाही से कहा। नहीं अम्मारा, मुझे अपनी सारी ज़िंदगी उसी शख्स से चक्कर नहीं गुजारनी। मैं अमीरों वाली अच्छी सी ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ, अलीहा ने ख्वाब किसी कैफियत में कहा।
جانتی ہوں بچپن سے میں نے بس گزارا کرنا ہی سیکھا ہے، چھوٹی چھوٹی خواہشوں پر بھی صبر کے گھونٹ بھرے ہیں بس، اور میں ساری زندگی یہ سب نہیں چاہتی، اب میں بھی چاہتی ہوں جو میرا دل کرے اسے حاصل کر لوں۔ علیحا نے اپنا خواب بیان کیا تھا۔ تو میری جان، اس سب کے لیے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ بس تمہاری آنکھوں کے گرد ہلکے پڑیں گے اور تمہارے بال بھی جھڑ کر خراب ہو جائیں گے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہونے والا اس پڑھائی سے۔ تو میں کیا کروں؟ علیحا نے منہ بنا کر پوچھا۔ پریشان کیوں ہوتی ہو؟ اتنی پیاری ہو تم، دیکھنا امیر سے خاندان سے تمہارا رشتہ آئے گا اور تم اپنے امیر شوہر کی کمائی پر عیش کرو گی۔ امارہ کے انکشاف پر علیحا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ کیا سچ میں؟ ہاں نا، دیکھو جس طرح ہم لڑکیاں چاہتی ہیں کہ ہمارا شوہر امیر و کبیر ہو، اس طرح لڑکے کی بھی بس اتنا ہی چاہتے ہیں کہ ان کی ہونے والی بیوی بہت خوبصورت ہو، اور تم اتنی خوبصورت ہو، کوئی نہ کوئی امیر زادہ تو تم پر فدا ہو ہی جائے گا۔ امارہ نے شرارت سے ایک آنکھ دبا کر کہا تو علیحا کے رخساروں پر سرخی چھا گئی۔ اب یہ رونا چھوڑو، میں بریانی لاتی ہوں، وہ کھاتے ہیں، آج کا ٹریٹ میری طرف سے۔ امارہ نے اپنے بیگ سے 1000 کا نوٹ نکالا اور کینٹین پر چلی گئی۔ علیحا نے حسرت سے امارہ کو دیکھا۔ امارہ ایک عام صورت والی لڑکی تھی، لیکن کافی امیر گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، اور ایسی ہی زندگی تو علیحا بھی چاہتی تھی جہاں اس کی ہر خواہش پوری ہو۔ جیسے شہزادی وہ صورت سے دکھائی دیتی تھی، ویسے شہزادی ہی بن کر رہے، امارہ کی طرح مہنگے کپڑے اور جویلری پہنے، گھومے پھرے، اور پیسوں کی کوئی تنگی نہ ہو اسے۔ دیکھنا امیر سے خاندان سے تمہارا رشتہ آئے گا اور تم اپنے امیر شوہر کی کمائی پر عیش کرو گی۔ امارہ کی کہی بات علیحا کے ذہن میں گونجی تو بے ساختہ اس نے اپنے چہرے کو چھوا اور مسکرا دی۔ ہاں، وہ ایک خوبصورت شہزادی تھی، اور اس کے لیے تو کوئی امیر و کبیر شہزادہ ہی ہونا تھا نا، بالکل جیسا اسے ناولز میں پڑھا تھا۔ اب علیحا کو بس اپنے اس امیر اور عالیشان سے شہزادے کا انتظار کرنا تھا۔ کالج سے چھٹی ہو جانے کے بعد اب علیحا بس میں بیٹھی واپس گھر جا رہی تھی۔ امارہ کی کہی باتیں یاد آئیں تو وہ پھر سے مسکرا دی۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ لاہور کی سڑکوں پر کتنی ہی مہنگی گاڑیاں گزر رہی تھیں۔ دیکھنا علیحا، تمہارے شوہر کی بھی ایسی ہی شاندار سی گاڑی ہوگی جس میں بٹھا کر وہ تمہیں شاپنگ پر لے جایا کرے گا، اور چھٹیوں میں گھومنے کے لیے ناران کاغان۔ نہیں نہیں، وہ تو امیر ہوگا، پھر ناران کاغان کیوں لے کر جائے گا اپنی پیاری سی بیوی کو؟ وہ سوئٹزرلینڈ لے کر جائے گا، بالکل جیسے ناول کے ہیرو لے کر جاتے ہیں۔ علیحا اپنے خیالی پلاؤ پر مسکرا دی، اور اس نے اپنی آنکھیں بوند لیں۔ آنکھوں کے سامنے پیکیجز مال گھومنے لگا، جس کی شاندار سی دکان میں وہ کھڑی تھی۔ لو، جان لو، جو چیز تمہیں پسند ہو وہ لے لو، یہ پوری دکان تمہاری ہے، علیحا کے خیالی شہزادے نے اس سے کہا تو علیحا نے منہ بسور کر اسے دیکھا۔ بس دکان؟ علیحا نے نچلا ہونٹ ذرا سا باہر نکال کر کہا، اس سے پتا تھا ایسا کر کے وہ بہت پیاری لگتی ہے۔ ہائے، دکان ہی کیوں، پورا مال تمہارا ہے، کہو تو اس دنیا کے سب مال تمہارے قدموں میں ڈال دوں۔ اپنے خیالی شہزادے کی بات پر علیحا کے دل میں گدگدی ہوئی، اور وہ جلدی سے ایک فراق کے پاس گئی جو بہت خوبصورت اور مہنگا لگ رہا تھا۔ مجھے یہ چاہیے، علیحا نے وہ فراق ہاتھ میں پکڑ کر کہا تو اس کا خیالی شہزادہ مسکرا دیا، اور اس نے اپنا ہاتھ علیحا کے سامنے کیا۔ باجی کرایہ؟ اپنے خیالی شہزادے کی بات پر علیحا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ ہیں باجی کرایہ؟ اچانک کسی نے علیحا کا کندھا پکڑ کر ہلایا تو علیحا نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولیں اور بس کے کنڈکٹر کو دیکھا جو ہاتھ پھیلا کر اس سے کرایہ مانگ رہا تھا۔ علیحا نے اسے غصے سے گھورتے ہوئے بیگ سے 100 روپے نکال کر پکڑائے تو کنڈکٹر نے 70 روپے کاٹ کر 30 روپے اسے واپس پکڑا دیے۔ ظالم دنیا، میٹھے خواب بھی نہیں دیکھنے دیتی، علیحا نے غصے سے پیسے بیگ میں ڈالتے ہوئے کہا۔ سچی گانا مجھ پر فٹ بیٹھتا ہے، دنیا پیتل دی، بیبی ڈول میں سونے دی۔ علیحا نے خود کلامی کی اور پھر ہلکا سا ہنس دی۔ تبھی بس رکی اور ایک آدمی بس میں داخل ہوا۔ علیحا سیدھی ہو کر بیٹھ گئی اور بس سے باہر دیکھنے لگی۔ کہاں جانا ہے؟ کنڈکٹر نے بس میں داخل ہونے والے آدمی سے پوچھا۔ جیا موسیٰ، اس آدمی نے 50 کا نوٹ کنڈکٹر کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا۔ 20 روپے اور دو 70 روپے کا کرایہ ہے جیا موسیٰ کا۔ کنڈکٹر کی بات پر اس آدمی کے ماتھے پر بل آئے۔ باقی بس والے تو 50 روپے لیتے ہیں۔ ہاں تو یہ باقیوں کی نہیں، ہماری بس ہے، جانا ہے تو 20 روپے اور دو ورنہ بس سے اترو، کنڈکٹر نے انتہائی بدتمیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ اور پیسے نہیں ہیں میرے پاس، آپ مجھے اتنے میں ہی چھوڑ دیں، آدمی نے سنجیدگی سے کہا تو کنڈکٹر نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس نے 20 روپے کی چھوٹ نہیں بلکہ اس کا پھپھڑا ہی مانگ لیا ہو۔ لالے بس روک، یہ لے اپنے پیسے اور اتر بس سے۔ کنڈکٹر نے اس آدمی کے پیسے اس کے ہاتھ میں دے کر کہا۔ دیکھیں، میری مجبوری ہے، مجھے وہاں پہنچنا ہے اور میرے پاس اتنے ہی پیسے ہیں، آپ پلیز مجھے لے جائیں، ویسے بھی آپ باقی بس والوں سے زیادہ کرایہ لے رہے ہیں۔ کنڈکٹر کی بدتمیزی کے باوجود اس آدمی نے انتہائی تمیز سے کہا تھا، میں یہاں اللہ کے واسطے لوگوں کو چھوڑنے لگا تو چلا بیٹھا یہ کام
फ़ौरन उतर बस से। कंडक्टर ने अब बाकायदा इस आदमी का गिरेबान पकड़कर इसे हल्का सा धक्का दिया। कंडक्टर की हरकत पर आदमी के माथे पर बल आए, लेकिन इससे पहले कि वो कंडक्टर को कुछ कहता, एक नाजुक सफ़ेद हाथ इन दोनों के दरमियान आया जिसमें 20 रुपये का नोट था। ये रख लें आप 20 रुपये और इनको जाने दें। अलेहा की आवाज़ पर इस आदमी ने एक नज़र इसे देखा। वो कंडक्टर को क्या कहने वाला था ये तो वो भूल ही चुका था। कंडक्टर ने अलेहा के हाथ से 20 रुपये का नोट लिया और इस आदमी से 50 रुपये पकड़ने के बाद बाकी मुसाफिरों से किराया इकट्ठा करने चला गया। शुक्रिया, इस आदमी ने अलेहा को देखकर कहा तो वो मुस्कुरा दी। वेलकम। इतना कहकर अलेहा फिर से खिड़की से बाहर देखने लगी। बस में कोई सीट भी खाली नहीं थी और अलेहा सिंगल सीट पर बैठी थी। तो वो आदमी अलेहा के पास ही खड़ा हो गया। मेरा नाम साकिब है और आपका नाम? इस आदमी के सवाल पर अलेहा ने भवें उचकाकर इसे देखा। वो तकरीबन 27-28 साल का गंदुमी रंगत और काफ़ी अच्छे नकुश वाला आम सा दिखने वाला आदमी था। चेहरा दाढ़ी से पाक था, बस घनी मूछें जो इसे काफ़ी सूट भी कर रही थी। वजह वजह अच्छा नाम है। वजह आज तक किसी का सुना नहीं वैसे, साकिब ने नरमी से कहा तो अलेहा ने इसे घूरा। ओ हेलो वजह, मेरा नाम नहीं है। पूछ रही हूँ कि नाम पूछने की वजह। इसके अंदाज पर साकिब की मुस्कुराहट गहरी हो गई। आपने मेरी हेल्प की है ना, तो आपको जान लेना चाहिए ताकि आपके पैसे वापस लौटा सकूं। अलेहा ने हैरत से इसे देखा। देखे मैडम, मैं एहसान रखने वालों में से नहीं हूँ, इसलिए आपके पैसे लौटा दूंगा। इसकी बात पर अलेहा ने सर दाह भरी। 20 रुपये दिए हैं, मैंने कोई 20 करोड़ नहीं दिए जो मैं गरीब हो जाऊँगी। जब आप मजबूर हों और आपके पास कुछ ना हो तो ये 20 रुपये भी 20 करोड़ जितने ही कीमती लगने लगते हैं। साकिब ने नरमी से मुस्कुरा कर कहा, शुक्रिया लेकिन मुझे नहीं चाहिए, आप रख सकते हैं ये पैसे और अब आप अपने काम से काम रखें, वरना मैं कंडक्टर से अपने कीमती 20 रुपये वापस ले लूँगी और वो आपको बस से निकाल देगा। अलेहा धमकी देकर इसे मुकम्मल नज़रअंदाज करती वापस खिड़की से बाहर देखने लगी, जबकि इसकी नज़रें वो ख़ुद पर मुसलसल महसूस करती रही थी। बेशरम, बेहया, एमी हेल्प की इसकी, इसी काबिल था ये कि कंडक्टर से बस से निकाल देता। अलेहा ने दांत किचकिचा कर कहा, जबकि इसकी सरगोशी इतनी हल्की भी नहीं थी, साथ खड़े आदमी तक ना पहुंच पाती। इस तीखी लाल नाक पर गुस्सा देखकर घनी मूंछों तले अनाबी लब शान से मुस्कुराए थे। तभी अलेहा का स्टॉप आया और वो बस से उतरने लगी। साकिब मुनव्वर ये एहसान नहीं भूलेगा मैडम, कभी भी नहीं। बस से उतरते हुए साकिब की आवाज़ अलेहा के कानों में पड़ी, लेकिन वो इसे नज़रअंदाज करती वहाँ से चली गई, जबकि साकिब की आंखों ने नज़रों से ओझल होने तक इसका पीछा किया था। आज संडे होने की वजह से अलेहा घर पर ही थी। सुबह से वो खदीजा के साथ घर की सफाई करवा रही थी। अभी वो नहा धोकर फारिग हुई थी और सहन में मौजूद चारपाई पर बैठे अपने सफ़ेद पैरों में लोशन लगा रही थी जब बाहर का दरवाज़ा खटका। अलेहा, बाहर देखो बेटा, कौन है? खदीजा की आवाज़ पर अलेहा मुंह बनाती उठी और दुपट्टा सर पर लेते हुए दरवाज़ा खोला। अरे ताया बाप। दरवाजे पर अपने ताया ताई को देखकर अलेहा ने मुस्कुरा कर कहा। ताया ने मुस्कुराकर अलेहा को प्यार दिया और घर में दाखिल हो गए। अम्मी, ताया अब्बू और ताई अम्मी आई हैं। अलेहा ने खदीजा को बताया तो वो दुपट्टा ठीक से लेती बाहर आई। खदीजा के जेठ और कासिम के बड़े भाई खदीजा के तायाजाद भी थे। खदीजा ने बचपन में ही अपने माँ बाप को खो दिया था, तब से ही इनके ताया ने ही खदीजा को पाला था और फिर इसकी शादी अपने छोटे बेटे कासिम से कर दी। खदीजा की जेठानी अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी और यासिर से उन्होंने पसंद की शादी की थी। इन्हीं की बदौलत अब यासिर के हालात बहुत अच्छे थे, लेकिन दिल इतना तंग दस्त था कि बेवा भाभी और यतीम भतीजी की जानिब उन्होंने पलट कर भी कभी नहीं देखा था। बस साल में एक आध बार हाल पूछते आ जाते थे। आप कैसे हैं यासिर भाई, खैरियत से आना हुआ? खदीजा ने इन्हें घर के छोटे से हॉल में बिठाते हुए कहा, जहाँ कुर्सियाँ लगी थी। खदीजा की जेठानी से तरह नाक चढ़ाती यहाँ वहाँ देख रही थी। अलेहा साथ मौजूद चार बावर्ची खाने में इनके लिए पानी लेने गई थी। बस ये समझते खदीजा बहन आपसे कुछ कीमती मांगने आए हैं। यासिर की बात पर खदीजा ने हैरत से इन्हें देखा। मैं समझी नहीं। हम अपने छोटे बेटे फुरकान के लिए अलेहा का हाथ मांगने आए हैं। अपने ताया की बात पर अलेहा का दिल ज़ोर से धड़का था। इसके ताया काफ़ी अमीर थे। बहरिया टाउन में इनका काफ़ी बड़ा सा घर था। इनके 3 बेटे थे। बड़े 2 तो काफ़ी अच्छी नौकरियों पर थे, जबकि सबसे छोटा फुरकान कुछ नहीं करता था, लेकिन इससे क्या फ़र्क पड़ता था। तो वो भी इनका हिस्सा अच्छा खासा अमीर था। फुरकान के लिए खदीजा ने हैरत से पूछा, जी इसे अलेहा पसंद भी है? कल ही हमने इसकी पसंद पूछी तो इसने अलेहा का नाम लिया। हमने भी सोचा अच्छा है, अपनी बच्ची है, हम नहीं सोचेंगे तो इसका कौन सोचेगा। यासिर की बात पर अलेहा के होंठों पर शर्मीली मुस्कान आई थी। देखो खदीजा, मेरे बेटे के लिए रिश्ते तो बहुत हैं, लेकिन यह हमारी अच्छाई है कि हम अपनी बच्ची का सोच रहे हैं। बिलाखिर तुम अकेली कहाँ इसके लिए रिश्ते ढूंढती रहोगी? यासिर ने फिर से कहा। अलेहा बोतल गिलास में डालकर बाहर लाई और मेज़ पर रखकर वापस बावर्ची खाने में चली गई। इसका दिल किया वो खुशी से झूम उठे। इसके अमीरों में ब्याही जाने वाली ख्वाहिश इतनी जल्दी पूरी हो जाएगी, ये तो इसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हम गरीबों पर एहसान करने का सोचा, लेकिन माफ़ करना भाई साहब, मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। खदीजा की बात ने यासिर और सिद्रा के साथ साथ अलेहा पर भी बम गिराया था। ये क्या कह रही हो तुम खदीजा? यासिर साहब ने हैरत और गुस्से से कहा।
وہی بھائی صاحب جو سچ ہے۔ خدیجہ کی بات پر یاسر صاحب نے حیرت سے سدرا کو دیکھا جو اپنے دانت کچکچا رہی تھی، جبکہ اندر کھڑی علیحا کو لگا اس کا دل بند ہو جائے گا۔ پہلی بات میری علیحا بھی بہت چھوٹی ہے، اسے پڑھنا ہے، کچھ بننا ہے، پھر کروں گی اس کی شادی، خدیجہ نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ دوسری بات، آپ کو کیا لگتا ہے میں فرقان کی حرکتوں سے واقف نہیں؟ آپ کا بیٹا ہونے کے علاوہ اس کی کیا پہچان ہے؟ کالج چھوڑ دیا، کوئی کام نہیں کرتا، بس دوستوں کے ساتھ گھومتا رہتا ہے۔ معاف کرنا بھائی صاحب، میں اپنی بیٹی کا رشتہ ایسے لڑکے کو نہیں دے سکتی۔ خدیجہ نے انتہائی نرمی سے یاسر اور سدرا کو آگ لگائی۔ تو کیا تم بھکاریوں کو کسی شہزادے کا رشتہ چاہیے؟ سدرا غصے سے چلائی تو خدیجہ جواب میں مسکرا دیں۔ شہزادہ نہ صحیح لیکن میری بیٹی کا شوہر حق حلال کمانے والا ہوگا، چاہے تھوڑا صحیح لیکن اپنے ہاتھ کی کمائی سے عزت سے کما کر لائے گا، نہ کہ اپنے باپ بھائیوں کی کمائی پہ عیاشی کرے گا۔ ہم یہاں بے عزتی کروانے آئے ہیں یاسر؟ سدرا نے غصے سے پوچھا تو یاسر نے پریشانی سے خدیجہ کی جانب دیکھا۔ میں نے کسی کی بے عزتی نہیں کی، لیکن اگر آپ کو اپنے بیٹے کی سچائی بے عزتی لگ رہی ہے تو یہ آپ پر ہے، چاہے پی کر جائیے گا۔ اتنا کہہ کر خدیجہ وہاں سے اٹھ کر جانے لگیں۔ سدرا نے غصے سے یاسر کو دیکھا۔ چلے یہاں سے، آج سے ہمارا ان دونوں سے ہر تعلق ختم۔ اتنا کہہ کر سدرا وہاں سے چلے گئیں تو یاسر صاحب بھی گہرا سانس دے کر خدیجہ کو دیکھا اور سدرا کے پیچھے چل دیے۔ خدیجہ نے سر جھٹک کر گلاس ٹرے میں رکھے اور کچن میں آئیں۔ علیحا یہ برتن دھو دینا بچہ، میرے ہاتھ میں درد۔ خدیجہ جو اپنی بات کہہ رہی تھی، علیحا کی آنکھوں میں آنسو اور چہرے پر غصہ دیکھ کر اپنی جگہ رک گئیں۔ علیحا، اس سے پہلے کہ خدیجہ مزید کچھ کہتی، علیحا روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ اپنے کمرے میں آ کر اس نے انتہائی زور سے دروازہ بند کیا اور سسک سسک کر رونے لگی۔ اس کی ماں نے کتنی آسانی سے، کچھ بھی سوچے بغیر، اس کا ہر خواب توڑ کر رکھ دیا تھا۔